अस्सलाम वालेकुम सभी आल मुस्लिम भाई बहनों को। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे ही होंगे। और आज आपकी ये बहन अच्छी नहीं है। ये आज आपकी बहन बहुत ज़्यादा अपसेट है, बहुत ज़्यादा टेंशन में है। और टेंशन में बस इसी चीज़ को लेकर के है कि मैंने इस्लाम कबूल किया है। इस्लाम सच्चा मज़हब है, इस्लाम एक बहुत अच्छा मज़हब है। और अल्लाह ने जो 4 किताबें आसमानी उतारी है वो भी सच्ची है। और सबसे अहम किताब अल्लाह ताला ने हमारे लिए कुरान मजीद उतारा है, जिसके लिए हम कुछ भी कर सकते हैं, यहाँ तक कि जान भी दे सकते हैं। लेकिन मैं एक नॉन मुस्लिम होने के बावजूद, इस्लाम कबूल करने के बाद, मैं अल्लाह की नेमत पर इतना भरोसा रखती हूँ कि कभी मैं कुरान की सच्ची तो झूठी तो झूठी, मैं सच्ची कसम खाना भी अच्छा नहीं समझती हूँ कि सिर्फ वही कसम खा सकते हैं कुरान की जहाँ पे किसी की जान बच रही हो, उसके लिए हम कसम खा सकते हैं। ये हमारी नबी की हदीस में है। तो जब मैं मुसलमान होने के बाद इतना फोकस करती हूँ कुरान मजीद पे, अल्लाह की नेमतों पे, नबी की हदीसों पे। एक गैर मुस्लिम थी मैं, तो मुसलमान बनी हूँ। तो फिर जो मुस्लिम पैदाइश लोग हैं, औरतें, ये बहनें, जेंट्स जो भी हैं, सबको ही कह रही हूँ मैं, तो फिर ये लोग क्यों अल्लाह की नेमत को झुठलाते हैं? क्यों अल्लाह की नेमत की झूठी कस्में खा लेते हैं? ज़रा भर में कह देते हैं कुरान पे हाथ रख के कि मैंने उसको तलाक दे दिया, मेरा उससे कोई मतलब वास्ता नहीं है, मेरा उससे कोई रिश्ता नाता नहीं है, वो मेरी ज़बरदस्ती थी, मेरी ये थी वो थी, सब हमें दिलासा देते हैं। और जब कोई चोरी, कोई गंदी हरकत करते हुए हम पकड़ लेते हैं, तो उसके बाद हम बोलते हैं कि आपने तो ऐसा किया, आपने तो वैसा किया। तो कहने लगते हैं कि मैंने तेरे सामने कहा, कौन कह रहा है, ये है वो है। तो इस चीज़ को लेकर ना मैं बहुत ज़्यादा डिप्रेशन हूँ। मुझे कुछ समझ भी नहीं आता है कि ये लोग एक कुरान और अल्लाह की नेमत को और नबी की सुन्नतों को मजाक बना करके क्यों रखे हैं, क्यों इसका फ़ायदा उठाते हैं? एक तरफ तो आप कुरान और अल्लाह के नबी को बीच में ला के दिलासा देते हो हमें, दूसरी तरफ जब हम आपको ज़िना करते हुए, गलत काम करते हुए जब पकड़ लेते हैं, तो आप उल्टा हमें ही मारते हैं, हम पे ही कहर करते हैं। क्यों करते हैं? क्यों? हम एक यतीम हैं, हमारे माँ बाप कोई नहीं है, हमारा कोई सुनने वाला नहीं है, हमारा कोई देखने वाला नहीं है, तो इसलिए आप लोग हमारा फ़ायदा उठाते हैं। तो बस मैं यही कहना चाहूँगी, क्यों ऐसा क्यों होता है एक यतीम बच्ची के साथ? जिस औरत को आपने तलाक दे दिया, मैं आप सभी से जवाब मांग रही हूँ, इस वीडियो को शेयर करें और बड़े से बड़े आलिम मुफ्ती के पास मेरी ये वीडियो भेजें, ताकि वो मेरी इस वीडियो का जवाब दे सके। कौन सी हदीस में और कुरान में, कौन सी आयत, कौन सी फजीलत में और कौन से पारा नंबर में ये लिखा हुआ है कि तलाक देने के बावजूद भी औरत को घर में रखो, और जिस दूसरी औरत से निकाह करो उसको मारो, उसके लिए उस पर डंडा बजाओ, उसको पीटो, उसकी चुटिया पकड़ के घर से बाहर निकालो? कौन सी हदीस में लिखा हुआ है? मुझे जवाब चाहिए। क्योंकि औरत बर्दाश्त करने की जब तक उसके अंदर क्षमता होती है ना, वो जब तक बर्दाश्त करती है, और जब उसके अंदर बर्दाश्त की हदें पार होती है ना, तो वो सुसाइड करने की सोचती है। और मेरा सुसाइड करने का मतलब है कि जब मेरी ज़िंदगी तबाह बर्बाद है ना, तो मैं भी किसी को सुकून से नहीं छोड़ूंगी, मैं भी ज़िंदगी बर्बाद कर दूंगी, मैं छोटे छोटे बच्चों की ज़िंदगी बर्बाद कर दूंगी, मैं हर किसी की ज़िंदगी बर्बाद कर दूंगी। मैंने 2 जगह जुर्म उठाए, सहे अपने ऊपर, कब तक सहूँ, कब तक बर्दाश्त करूँ? एक अल्लाह की नेमत को, पाक कुरान को तुमने एक मजाक बना के रखा। जिना की गंदी गंदी जिना करो, हरकतें करके आओ, नापाकी में ना नहाए, ना गुसल, ना वज़ू बावज़ू, तुम गंदी हरकतों में आगे कुरान को पढ़ना। कुरान को क्या समझ के रखा है? अरे उस अल्लाह से डर नहीं लगता है जिसने वो पाक किताब तुम लोगों को उतारी है, तुम लोगों के लिए पढ़ने के लिए उतारी है, उसके नक्श कदम पर चलने की तौफीक तुम्हें दे। बड़े खुश नसीब हो तुम मुसलमानों कि जो अल्लाह ने तुम्हें चुना है, अल्लाह ने तुम्हें चुना है। हम देखो, हमें चुना बेशक अल्लाह ने, लेकिन एक हिंदू माँ की कोख से जन्म दिया, और कितने पुलिस थाने होने के बाद, बेइज्जती होने के बाद, बदनामगी होने के बाद, 2-2.5 साल पुलिस थानों में खींचने के बाद मैंने ये इस्लाम लिया है, मुझे ये ईमान मिला है।
تو میرے اس ایمان سے دھیان مت ہٹاؤ. مجھے ایسا مت کرو کہ میں جیسے آپ لوگ کرتے ہیں کہ میں بھی اس کو غلط سمجھ بیٹھوں. لیکن نہیں، اللہ سے ڈر ہے مجھے. میرا مولا مجھے معاف کرے، میں نے اپنی ایک گندی زبان سے یہ الفاظ بول دیے. مجھے معاف کرنا مولا. میں ان چند مسلمانوں کی وجہ سے اپنی زندگی یا اپنے تیرے ایمان کو نہیں تولنا چاہتی ہوں. لیکن ہدایت دے ان لوگوں کو جو مجھ جیسی بہن بیٹیوں پر، مظلوموں پر زیادتی، پریشانی، ان کو دھکے، ان کو مارنا، ان کو پیٹنا کرتے ہیں. میری کیا غلطی تھی؟ میں نے تو اسلام ہی تو قبول کیا ہے. کیا غلطی تھی میری؟ کیوں میرے ساتھ دغا ہوتی ہے؟ کیوں میرے ساتھ جھوٹ ہوتا ہے؟ اور ہر چیز کے ثبوت میں بنا کے رکھتی ہوں. اس عورت کو بھی شرم آنی چاہیے جو زنا خوری میں مبتلا ہو رہی ہے. تو شوہر کو بھی کر رہی ہے، دوسروں کو بھی کری، پوری سسرال کو زنا خوری میں تو اتار رہی ہے. تجھے میری زندگی برباد کرنی تھی تو سامنے سے آگے پھر جانا، گولی مار دے، مجھے کوئی فرق نہیں پڑنے والا. لیکن مجھے چن چن کے مت مروا. تو مجھے مروائے گی تو اللہ نے مجھے بھی اولادیں دی، تیرے آگے بھی آئے گا انشاءاللہ. میرے امتحان مت لے، میرے اس ٹوٹے دل کا امتحان مت لے. اللہ کی اس رحمت پہ، اللہ کی اس پاک کتاب پہ، اللہ کے پیارے محبوب پر اتنا ایمان ہے میرا کہ مجھ سے کوئی کہے نا تو جان دے دے ان کے لیے، میں دینے کے لیے تیار ہوں. لیکن یہ چند مسلمان جو ایمان سے بالکل ختم ہے، جنہیں اللہ کا ڈر خوف رہا نہیں. میں سب کو نہیں کہہ رہی ہوں، سب نہیں، بہت بہت اچھے پڑھے ہیں جو اللہ کے راستے میں اپنی ہستی مٹا رکھی ہے، اپنی بیوی بچے، اپنے ماں بہنوں تک کو نہیں دیکھتے ہیں. اللہ کی راہ میں ایسے بھی لوگ ہیں. اور کچھ لوگ، چند لوگ ایسے ہیں، چند لوگ، گنتی کے چند لوگ کہ اللہ سوچتے ہیں کہ اللہ نے سب کچھ تو ہمیں دیا ہے. مولویوں کو گالی دینا، مفتیوں کو گالی دینا، بڑے بڑے حافظوں کو، مفتیوں کو گالی دینا. ارے کس نے کہا ہے؟ ارے میں نے تو یہاں تک سنا ہے کہ جس امام کے پیچھے مرد نماز پڑھتا ہے اس امام کو تو کہنے کا بھی حق نہیں آیا. اگر آپ اس کو گالی دینا تو دور، اگر آپ اس کی تھوڑی سی بھی گستاخی کریں گے تو اللہ تعالیٰ جو آپ نے اس کے پیچھے نماز ادا کی ہے وہ ساری نماز آپ کی خراب جائیں گی، تباہ برباد ہو جائیں گی. میں نے تو اتنا سنا ہے. لیکن پتہ نہیں لوگ، اس لیے میں کہتی ہوں آپ لوگوں سے میں سپورٹ کیوں مانگتی ہوں کہ چند بات کے لیے عورت کو گھر سے دھکے دے کے نکالا. پھر نکاح کیوں کیا تھا نکاح؟ پھر یہ پیشہ ہے نکاح کرنا، یہ بزنس بنا رکھا ہے نکاح کرنا کہ نکاح کرو، 4 سال رکھو، 5 سال رکھو، پھر چٹیے پکڑ کے طلاق دے کے باہر نکال دو. بزنس ہو تو مجھے جواب دو. ارے میں نے اپنی سارے دکھ درد بتائے. میں بہت پریشانی سے گزری ہوئی ہوں. میں نے پہلے چھوڑا، اس کو ڈیورس دیا. میں نے دوسری شادی بھی مسلمانوں میں اس لیے کی کہ میں مسلمان بنی ہوں تو میں مسلمانوں میں ہی رہوں گی. میں نے اپنی فیملی والوں کی، دوبارہ بھی میرے فیملی والوں نے مجھ سے کہا، لیکن میں نے ان کی ایک بھی نہیں سنی. میں نے صاف صاف منع کر دیا کہ مجھے مسلمان بنی ہوں، میں مسلمانوں میں ہی مجھے رہنا ہے. میں بھیک مانگنے کے لیے تیار ہوں لیکن اپنا مذہب چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوں. میں اپنے نبی کو مانتی ہوں، میں اپنے اللہ کو مانتی ہوں، اللہ کی پاک کتاب قرآن پہ یقین رکھتی ہوں. لیکن یہ چند لوگوں نے زندگی تباہ برباد کر کے رکھ رکھی. 13 سال ہو گئے. ہر کوئی کہتا ہے آزمائش، اتنی آزمائش. باہر نکل کے کہاں جاؤ؟ ماں باپ کا گھر نہیں ہے، کوئی رشتہ دار نہیں ہے، کہاں جاؤ؟ ایک ہی گھر ہے، سوسائڈ. ٹرین کی پٹری پہ کر لوں یا زہر کھا کے کر لوں یا ندی میں کود کے کر لوں، باقی اور نہیں ہے. کسی سے کچھ نہیں کہتی. اور اتنی ہمت بھی کہنے کے لیے پتہ کیوں آئی ہے میرے اندر؟ کیونکہ مجھے دنیا اچھی نہیں لگ رہی ہے، مجھے جینا اچھا نہیں لگ رہا ہے. میری زندگی پوری ہو گئی ہے، بس میں مرنا چاہتی ہوں. میری زندگی میں اگر سکون نہیں ہے تو میں مرنا چاہتی ہوں کیونکہ میرے شریر میں اب جان نہیں ہے مرنے کے لیے، پٹنے کے لیے. میں بہت تھک چکی ہوں، بہت زیادہ تھک چکی ہوں. اس ویڈیو بنانے کے اوپر بھی مجھے مارا جائے گا، دھمکایا جائے گا. میں کہہ نہیں سکتی کیا کیا ہوگا میرے ساتھ.
لیکن کب تک چپ بیٹھوں؟ کب تک؟ ایک لمٹ ہوتی ہے چپ رہنے کی بھی. 13 سال ہو گئے.